नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं रमज़ान कोर्स। आज के इस सिलसिले में हम एतिकाफ़ की फ़जीलत और अहमियत और एतिकाफ़ के दौरान पेश आने वाले मर्द और औरतों के मसाइल को बयान करेंगे। एतिकाफ़ का लुग़वी माना है ताज़ीम के इरादे से किसी के पास ठहरना, लेकिन शरीयत मुहम्मदी के अंदर एतिकाफ़ किसे कहते हैं? मस्जिद के अंदर इबादत की नीयत से ठहरे रहने को एतिकाफ़ कहते हैं। मस्जिद के अंदर इबादत की नीयत से ठहरे रहने को एतिकाफ़ कहते हैं। एतिकाफ़ तीन तरह का होता है। एक एतिकाफ़ वाजिब है, यानी जिस एतिकाफ़ की मन्नत मानी है तो वो एतिकाफ़ वाजिब हो जाता है कि इंसान ये मन्नत मान ले, या अल्लाह मेरा फ़लाँ काम हो जाए तो फिर मैं इतने दिन, 3 दिन 4 दिन एतिकाफ़ करूँगा, तो ये एतिकाफ़ वाजिब है, मन्नत का एतिकाफ़ है। इसी तरह अगर यूँ मुतलकन कह दे या अल्लाह मैं तेरी रज़ा की खातिर 5 दिन एतिकाफ़ करूँगा, तब भी एतिकाफ़ वाजिब हो जाएगा। तो ये एतिकाफ़ वाजिब है जो मन्नत की वजह से लाजिम होता है। और दूसरा एतिकाफ़ एक नफली एतिकाफ़ है, यानी मुतलकन आप मस्जिद के अंदर गए हैं तो जितनी देर के लिए आप बैठे हैं एतिकाफ़ की नीयत कर लें तो आपको नफली एतिकाफ़ का सवाब मिलेगा। बाज़ उलमा ने इसको एक दिन के साथ मुक़य्यद किया है कि एक दिन एक रात मुतलकन पूरा बैठना ये नफली एतिकाफ़ है। बहरहाल आप कुछ देर भी जाए तो अगर नफली एतिकाफ़ की नीयत कर लें तो मस्जिद के अंदर बैठना भी सवाब है, उसका सवाब ज़रूर मिलेगा। और तीसरा एतिकाफ़ है एतिकाफ़ सुन्नत, यानी सुन्नत मुअक्कदा किफ़ाया। वो है रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में आखिरी 10 दिन एतिकाफ़ की नीयत से मस्जिद के अंदर बैठे रहना। ये जो एतिकाफ़ है एतिकाफ़ सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया, यानी ये किफ़ाया का मतलब ये है कि पूरे मोहल्ले में से अगर एक शख्स भी बैठ जाए तो सब की तरफ से किफ़ायत कर जाएगा, लेकिन अगर कोई भी ना बैठा तो सारे गुनाहगार होंगे। लेकिन अगर एक शख्स बैठा है बाकी कोई नहीं बैठा तो गुनाह किसी को नहीं होगा, लेकिन सवाब उसी को मिलेगा जो बैठा है। ऐसा नहीं है कि बैठेगा एक और सवाब सबको मिलेगा, सवाब सिर्फ उसी को मिलेगा जो बैठा है। और नबी अलैहिस्सलाम एतिकाफ़ के बारे में बहुत ज़्यादा एहतमाम करते थे, हत्ता कि मुस्लिम शरीफ की हदीस है अली बिन उमर अन्ना नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम काना यअतकिफु फिल अशरिल अवाखिर मिन रमज़ान, कि नबी अलैहिस्सलाम रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे के अंदर आप एतिकाफ़ किया करते थे। हत्ता कि एक साल अज़वाज मुतहरात ने आप अलैहिस्सलाम को देकर अपने खैमे मस्जिद में लगवाना शुरू कर दिए। तो जब आपने अज़वाज मुतहरात के खैमे देखे तो आप अलैहिस्सलाम ने इसको नागवार महसूस किया कि यहाँ पर मुनाफिकीन भी आते हैं, दूसरे देहाती लोग आते हैं, तरह तरह के लोग आते हैं। तो उस वक्त अगरचे औरतें मस्जिद में आती थी, लेकिन बाकायदा एक अज़वाज मुतहरात का मस्जिद के अंदर बैठ जाना और फिर हाजत के लिए बाहर आना जाना तो ये एक नामुनासिब मालूम होता था। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फिर इस हालत को देखते हुए अपना खैमा भी उतारने का हुक्म दिया। और फिर उसी साल नबी अलैहिस्सलाम ने शव्वाल के पहले अशरे में यानी ईद के फ़ौरन बाद आपने एतिकाफ़ किया और 10 दिन नबी अलैहिस्सलाम फिर एतिकाफ़ में बैठे रहे। तो गोया इससे एक अहमियत वाज़ेह हो जाती है कि किस तरह नबी अलैहिस्सलाम एतिकाफ़ को एहतमाम के साथ अदा करते थे। और फिर मुअतकिफ़ शख्स वो मस्जिद के अंदर जब जाता है तो गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मेहमान होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक मेहमान बनकर मस्जिद में बैठता है कि जब सारी ख्वाहिशात, सारी लज़्ज़तें, सारे बाहर के मामलात वो छोड़कर मस्जिद के अंदर बैठ जाना, ये गोया कि उस शख्स का अपने आप को दरे खुदा के ऊपर गिरा देना कि ऐ अल्लाह मैं सारी आसाइशें, सारी लज़्ज़तें, सारी शॉपिंग, सारी मार्केटें, कारोबार छोड़कर, घर बार छोड़कर मैं आज तेरे घर में आकर डेरा लगाकर बैठा हूँ। इसको अल्लामा खुरासानी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने क्या खूबसूरत तशबीह के अंदर बयान फरमाया। आप फरमाते हैं कि मुअतकिफ़ की हालत ऐसी है कि जैसे कोई शख्स सखी शख्स के सखी देने वाले उसके दरवाजे पर जाकर बैठ जाता है और कहते हैं मैं जब तक इस सखी से भीख नहीं लूँगा तब तक मैं इसका दरवाज़ा नहीं छोड़ूंगा। तो वह मुअतकिफ़ की हालत भी ऐसी होती है कि वो बारगाह खुदाबंदी यानी जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर हैं, बैतुल्लाह, मसाजिद, इनके अंदर जाकर बैठ जाता है और फिर वो गोया अपनी ज़ुबान हाल से ये कहता है कि ऐ बारी ताला मैं तेरे दरवाजे पर आकर बैठ गया हूँ, मैं तब तक यहाँ से नहीं जाऊँगा जब तक तू मेरे गुनाहों को नहीं बख्श देगा। तो मुअतकिफ़ अपना सारा कुछ छोड़कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक घर में जो अल्लाह की तरफ मंसूब जगह हैं उनके अंदर आकर बैठ जाते हैं। यानी गोया कि वो ये कहता है कि बारी ताला तेरी बारगाह तक पहुँचना, तेरे तक पहुँचना, अगरचे हमारे लिए हमारी रसाई वहाँ तक नहीं है तो हम उस जगह पर आकर बैठ गए हैं जो जगह तेरी तरफ मंसूब है, जिसको बैतुल्लाह कहा जाता है यानी अल्लाह के घर कहा जाता है। हम आज मस्जिद के अंदर आकर बैठ गए हैं।
اعتکاف کے دوران کچھ فقہی مسائل بہت زیادہ لوگ سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں۔ ان میں سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ اعتکاف کے دوران غسل کرنا، یاد رکھیں اگر غسل فرض ہو جائے، احتلام ہو جائے تو ایسی صورت میں تو غسل لازمی ہے، بلکہ فوراً مسجد سے نکل کر غسل کر کے پھر مسجد میں آ جائے، اعتکاف نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن ٹھنڈک کے لیے غسل تبرید، ٹھنڈک کے لیے غسل کرنا، یہ بہت بڑا اختلافی مسئلہ ہے، یعنی علماء کا اس پر بہت زیادہ شدید اختلاف بھی ہے۔ کچھ کی آراء یہ ہے کہ جب اعتکاف عبادت کے لیے مسجد میں شخص بیٹھ گیا ہے، 10 دن مسجد میں بیٹھنا ہے، تو بغیر ضرورت کے مسجد سے نہ نکلے۔ ان کے اپنے دلائل ہیں، اور کچھ علماء جو ہیں وہ اس طرف بھی رائے رکھتے ہیں کہ اگر پسینہ زیادہ ہے، بدبو آ رہی ہے، گھن آ رہی ہے، عبادت صحیح طریقے سے ادا نہیں ہو رہی، پھر وہ غسل کرنے کے لیے جاتا ہے تو پھر اس کو اجازت ہونی چاہیے۔ لیکن اس صورت میں جو علماء اجازت دیتے ہیں ان کا بھی موقف یہی ہے، ان کی بھی رائے یہی ہے کہ وہ اعتکاف یہ غسل کرنے کی صورت کیا ہوگی کہ جب انسان واش روم میں، غسل خانے میں جاتا ہے، وہاں پر واش روم کرتا ہے، تو اسی دوران جتنی دیر وہ وضو کرے گا تو وضو کرنے کی بجائے وہ پانچ چھ جو ہے نا لوٹے وغیرہ جو برتن ہے وہ اس جلدی سے اپنے اوپر بہا لے، تو جتنی دیر 5-4 منٹ میں وضو کرتا ہے اتنی دیر میں جلدی سے وہ پانی بہا لے تاکہ وہ بدبو وغیرہ، پسینہ وغیرہ وہ ختم ہو جائے، تو اس سے انسان کی حالت ٹھیک ہو جائے گی۔ یعنی وہ علماء جو کہتے ہیں کہ غسل کی اجازت ہے، وہ بھی مقید کرتے ہیں کہ پابندی لگاتے ہیں کہ اس صورت میں اجازت ہے کہ جائے اور فوراً واپس آئے، اور اس کے جانے کی صورت بھی یہی ہو کہ وہ واش روم وغیرہ کرنے جائے اور وہاں پر صرف جلدی سے اپنے اوپر لوٹے بہا لے، اور اس صورت میں آ کر پھر مسجد میں آ کر اپنی جگہ پر بیٹھ جائے۔ اور ایک مسئلہ اس میں یہ ہے کہ عورتیں جو گھروں کے اندر اعتکاف بیٹھتی ہیں، وہاں پر یعنی اپنی عبادت کے لیے جگہ مخصوص کر لیتی ہیں، ان کے لیے خاص مسئلہ تو یہ ہے کہ وہ اپنے خامند سے بوس و کنار تک بھی کچھ نہیں کر سکتی، امر زوجیت تو دور کی بات ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جب اگر اس دوران ان کو ایام ماہواری شروع ہو جائیں، مینسز شروع ہو جائیں، تو وہاں پر پھر اسی دن ان کا فوراً وہاں سے اعتکاف ختم ہو جائے گا، جتنے دن باقی رہتے ہیں۔ مثلا اگر 26 رمضان کو ان کے ساتھ یہ مسئلہ پیش آیا تو باقی جتنے دن ہیں پھر جب وہ پاک ہو جائیں گی عید کے بعد ان کی قضا کریں گی، اور یہ وہ جس دن ماہواری شروع ہوئی ہے اس دن بھی وہ اس کی قضا کریں گی، یعنی گویا کہ غروب آفتاب سے اسلامی دن کا آغاز ہوتا ہے، تو وہ اس دن کی بھی 26ویں روزے کو جو پورا نہیں ہوا تو اس غروب آفتاب سے پھر گویا کہ شروع کر کے 26ویں روزے کی بھی قضا کریں گی اور اعتکاف کی بھی قضا کریں گی، اور جس دنوں میں وہ اعتکاف بیٹھیں گی دوبارہ قضا کریں گی، ان دنوں کے اندر روزے رکھنا لازم ہے، چاہے وہ اپنے روزے رمضان کے قضا کر چکی ہوں، پھر بھی رمضان کے جو روزے اگرچہ ادا کر چکی ہوں لیکن اعتکاف کے دوران روزہ رکھنا لازم ہے۔ یہ جو سنت اعتکاف ہے، چاہے مرد ہو یا عورت، ان کے لیے ہے جو روزہ رکھ رہے ہوں، روزہ نہ رکھنے والے وہ اعتکاف میں نہیں، یعنی سنت اعتکاف ان کے لیے نہیں ہے۔ یہاں پر نبی علیہ السلام کا ابو داؤد کے اندر فرمان ہے لا اعتکاف الا بصوم، یعنی اعتکاف نہیں ہے مگر روزے کے ساتھ، روزہ ہوگا پھر اعتکاف ہوگا۔ ہاں بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اعتکاف کے دوران خاموش رہنا لازم ہے، بلکہ فقہاء نے اسے لکھا ہے کہ یہ مکروہ ہے، اگر یہ سمجھ کر وہ خاموش رہتا ہے کہ خاموشی عبادت ہے اور چپ ہی رہتا ہے، اپنے اوپر چپ لازم کر لیتا ہے، یہ ایسا کرنا مکروہ ہے، بلکہ وہ عبادت کرے، دینی مسائل سیکھے، اس دوران جو بھی وہ یعنی کام کرے گا عبادت کے اندر شمار ہوگے کہ وہ مسجد کے اندر بیٹھا ہے۔ لیکن خلاف شرع کام کرنا اور وہاں پر لغو باتیں کرنا، مسجد کے اندر وہ بےہودہ باتیں کرنا یا موبائل وغیرہ استعمال کرنا، یہ انتہائی افسوسناک بھی ہے، اور یہ روح جو ہے اعتکاف کی روح اس کے بھی منافی ہے، بجائے ثواب کے الٹا گناہ اٹھائے گا۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو اس اعتکاف جیسی اہم فضیلت اور اہم عبادت کو باقاعدگی سے ہر سال ایک اہتمام کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس دوران ہمیں مسجد کی توہین اور مسجد کے تقدس کو پامال کرنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، بلکہ مسجد کا تقدس باہر رکھیں، مسجد کے کام کریں، صفائی وغیرہ، جو آپ کا فارغ ٹائم ہے، اگر آپ تھک چکے ہیں پڑھ کر تو آپ دوسرے کاموں میں لگ جائیں، مسجد کی جو بہتری کے کام ہیں وہ کر لیں، بجائے آپ فضول باتیں کرنے کے، بجائے آپ موبائل اور ادھر ادھر، بلکہ آپ اس وقت تلاوت قرآن مجید کریں، ذکر و اذکار کریں۔ جب ان چیزوں سے تھک جائیں پھر مسجد کی صفائی کر لیں یا سو جائیں، یعنی مسجد کا کوئی ایسا کام نہ کریں مسجد کے اندر جس کی وجہ سے مسجد کا تقدس پامال ہو۔ دعا اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔